बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मुशायरे का आगाज़ करती हूँ। उर्दू ज़बान को तरक्की देने के लिए मुशायरे बहुत अहमियत रखते हैं। जो लोग इस काम को फ़रोग़ दे रहे हैं वो काबिल मुबारक हैं। आज का मुशायरा भी अमेरिका के प्लेटफॉर्म से होने जा रहा है, इसी की एक कड़ी है जिसकी सदारत नहायत मोहतरमा प्रोफेसर डॉक्टर सीलत बानो साहबा ऑफ लाहौर करवाएंगी। मेरी आपसे दरख्वास्त है कि वो उसकी सदारत संभालें और हमें बाकायदा मुशायरा शुरू करने की इजाज़त दें। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है? आप सब ठीक हैं? मेरी आवाज जी मेरी आवाज आ रही है ना? दूर तक आ रही जी बस आप तक पहुंचनी चाहिए। दूर की खैर है, समंदर पार तक पहुंच रही है। आप दूर ही बैठे हुए हैं ना, 7 समुंदर पार। बहुत खुशी हुई जी, एक दफा फिर हम लोग इकट्ठे हो रहे हैं और इस तरह से ये मुशायरे तो बहाना है हमारी मुलाकात का। जी शुरू कीजिए, बिस्मिल्लाह कीजिए, शुरू कीजिए। शुक्रिया। मैं लगे हाथों मोहतरमा सदर साहबा का तारुफ करवाती चलूँ। मोहतरमा डॉक्टर सीलत बानो साहबा हमारे साथ तशरीफ रखती हैं। आपकी 7 किताबें छप चुकी हैं। इनमें 5 किताब नसर की हैं, 2 शायरी की हैं। आप स्कॉलर हैं, उर्दू पंजाबी दोनों में लिखती हैं। मिनहाज यूनिवर्सिटी लाहौर में प्रोफेसर हैं। अब सदर शोबा उर्दू भी हैं। बेशुमार अदबी अवार्ड तरीके इसनाद मिल चुकी हैं। बच्चों के अदब पर भी कहानियाँ लिखती हैं जो बेहद मकबूल हैं। ये था आपका मुख्तसर सा तारुफ। अब मुशायरे का आगाज हिंदू नाच से करते हैं। निज़ार बारिकपुरी साहब से कि वो हमदो नाच से नवाजें। जी बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सदर मुशायरा से इजाजत चाहता हूँ। जी जी माशाल्लाह। मेरी आवाज आ रही है जी? जी आ रही है जी, इरशाद। जी मैं हम्द बारी ताला पेश कर रहा हूँ, मसला समाप्त फरमाएंगे। जी हम तो सना रहते हम तो सना है तेरी कौनो मकान वाले हम दो सना है तेरी कौनो मकान वाले हम दो सना है तेरी कौनो मकान वाले ऐ मालिके दुआ सारे जहान वाले ऐ मालिके दो आलम सारे जहान वाले ऐ मालिके दो आलम सारे जहान वाले। जी आवाज आ रही है मेरी ना? आ रही है, पढ़ते जी जी शेर मुलाजा फरमाए के मालिके दो आलम
सारे जहान वाले शेर देखें हुजूर कि बहती ये नदियाँ जंगल पहाड़ तेरे बहती हुई ये नदियाँ जंगल पहाड़ तेरे मोहताज हैं तेरे सब ऊंची उड़ान वाले ऐ मालिक दो आलम सारे जहान वाले। हसीले कलाम शेर पढ़ता हूँ, दुआएं चाहता हूँ कि मोहताज हैं तेरे सब ऊंची उड़ान वाले। ये देखिए कि दुनिया से जब गए तो दुनिया से जब गए तो तेह दस्त जा रहे थे। कोई बात नहीं। दुनिया से जब गए तो तेह दस्त जा रहे थे हालांकि थे सिकंदर क्या आन बान वाले ऐ मालिक दो आलम सारे जहान वाले। आखिरी शेर मुलाजा फरमाए। सब तेरी बंदगी में सब तेरी बंदगी में तुझसे ही मांगते हैं सब तेरी बंदगी में तुझसे ही मांगते फुटपाथ के मक्की क्या ऊंचे मकान वाले ऐ मालिक दो आलम। बहुत शुक्रिया। मक्का समाप्त फरमाए दुआओं के साथ कि ज़ेरे लहद पड़े हैं खाकी लिबास पहने ज़ेरे लहद पड़े हैं खाकी लिबास पहने जो लोग कल बशर थे दुनिया में मान वाले ऐ मालिक दो आलम। बहुत शुक्रिया, बहुत नवाजिश, बहुत शुक्रिया। बहुत उम्दा, बहुत माशाल्लाह। मैं मशाइरे की रवायत को मद्देनजर रखते हुए अपना कलाम पेश करना चाहूंगी सदर साहबा की इजाजत से। जी बिल्कुल, इजाजत है। जी बहुत शुक्रिया। जी जी मैं एक नज़्म पेश करूंगी जिसका उन्वान है ख्वाब। जिंदगी मेरा चेहरा तकती है
वजह से वो ये जानती ही नहीं कि इसमें समाने के लिए, तो आप देखना इतना ही जरूरी है जितना दिए के जलने के लिए तेल। वाह एक और वो पेश करना चाहूंगी। नज़्म का उन्वान है डिग्रियां। स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी के नसाब में जो शामिल होता है जिंदगी के इम्तिहान में नहीं पूछा जाता, लेकिन वाह फिर भी डिग्रियां लेके हम ऐसे बैठे हैं जैसे कोई टेबल पे रखे फूलों के गमले हों। वाह बहुत क्या वाह बहुत वाह वाह, बहुत खूब। मैं मुशायरे को आगे बढ़ाती हूँ और जो अगले शायर हमारे साथ मौजूद हैं मैं उनका तारुफ करवाती चलूँ। मैं एक ऐसे शायर को दावते कलाम दे रही हूँ जिनका मुकाम तो बहुत बाद में है, लेकिन हमारी मुझे मजबूरी है कि वो मेजबानों में भी हैं और मुशायरे के सरपरस्त भी हैं। मेरी मुराद डॉक्टर इसहाक सादिक साहब से है। मुख्तसर तारुफ आपका कुछ आपकी 5 कुतुब मंसरे आम पर आ चुकी हैं। इनमें 2 गीतों की हैं। यूरोप में गीतों की एक खास शनाख्त रखते हैं। मरहूम सोहन राही जो खुद उर्दू, हिंदी और पंजाबी के गीतों के माहिर थे, इन्होंने अपनी जिंदगी में नहायत दयानतदारी और कुशादा दिल से इस हकीकत का इतराफ किया कि अगर कोई शायर गीत निगारी की इस धरती का सच्चा वारिस हो सकता है तो वो सिर्फ डॉक्टर इसहाक साजिद है। आप आलमी अदब का नोबेल प्राइज भी डॉक्टर इसहाक साजिद साहब को मिल चुका है। आप मुतरन्नम शायर हैं, तो आइए इनसे कलाम सुनते हैं। ये शुक्रिया मारिया। ये वजाहत में जरूरी है कि जो आप सुनराई का हवाला दिया है वो मोहतरम डॉक्टर मुनव्वर कंडे साहब ने मजमून लिखा था मेरे पे, उसमें से वो हवाला है। जी जी शुक्रिया। मोहतरमा सदर साहबा से इजाज़त चाहूँगा। जैसा कि मारिया ने बताया गीत भी लिखता हूँ, तो मैं एक गीत पेश करूँगा आप सबकी खिदमत में। ये हटाओ दूर हटाओ। मोहतरमा सदर साहिबा का माइक बंद है। मोहतरमा सदर साहिबा का माइक बंद है, इसलिए आपको आवाज नहीं पहुंची। जी मोहतरमा सदर साहब, आपकी इजाजत से गीत पेश करता हूँ। जी जी वतन के हवाले से है। माशाअल्लाह। जो बाहर बैठे हैं लोग, वो वतन को कितना याद करते हैं, मेरे इस गीत से पता चलेगा। फिर मुझे याद वतन, फिर मुझे याद वतन, याद वतन आई है, दिल तड़प उठा है और आँख भी भर आई है। क्या बात है। याद वतन दूर सरहद से बहुत दूर लगी है, दूर दूर सरहद से बहुत दूर जमी है नजर, गाँव चीले के परे ढूंढ रही है नजर। वो हसीदा, वो हसीदा मुझे जन्मों था जिसने पाल कर इतना बड़ा मुझको किया था जिसने। उसकी तस्वीर निगाहों में उतर आई है, फिर मुझे याद वतन है। तस्वर में मेरे है, तस्वर मेरे
گاؤں کے سب نظارے سبز کھیتوں پہ وہ قاتل تھے برستے تارے جاگی چوپال وہ چوبارے وہ سب گلیاں چھاؤں برگد کی وہ پنگت وہ ندی کے دارے دل سے برسوں کی میری اپنی شناسائی ہے پھر مجھے سبحان اللہ، کیا بات ہے، واہ یاد واہ وطن آئی ہے۔ اور کاغذِ کشتیاں تالابوں میں ٹھہراتے تھے پیچھے تتلی سے کبھی دوڑے چلے جاتے تھے لطف ملتا تھا پتنگوں کے لڑانے میں ہمیں مزہ آتا تھا کبھی شور مچانے میں ہمیں کیا بات ہے، یاد بیتے بچپن کا پتہ لائی ہے پھر مجھے یاد وطن آئی ہے۔ اور آخری بند ہے توجہ چاہوں گا عطا ہو حضور عطا ہو، واہ واہ واہ، سبحان اللہ۔ اب تو قیدی ہے اب تو قیدی ہے اب تو قیدی ہے ہم اس دیش کی تنہائی کے کب سے پیاسے یہاں روح پہ شناسائی کے یہاں افسوس کوئی جانے والا نہیں مر بھی جائے تو کوئی پوچھنے والا نہیں آج سوچا ہے تو اب روح کی ہرائی ہے پھر مجھے یاد وطن وطن آئی ہے، واہ واہ واہ، پھر واہ مجھے واہ واہ، یاد کیا وطن کہنا آئی ہے، ہے۔ کیا کہنے ہیں، واہ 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 واہ۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، شکریہ بڑی نوازش بہت خوب۔ میں مشاعرے کو آگے بڑھاتی ہوں اور جو اگلے شاعر ہمارے ساتھ موجود ہیں میں ان کا تعارف کرواتی چلوں۔ محترم عامر اعظمی صاحب عرب امارات سے ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں۔ آپ کا بائی وطن اعظم گڑھ انڈیا ہے۔ آپ حافظ قرآن بھی ہیں۔ آپ کو شاعری کرتے 35 برس بیت چکے ہیں۔ آپ سے گزارش ہے کہ اپنے کلام سے نوازیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم۔ یہ غزل کا مطلب بلا کسی تاخیر کے ملاحظہ فرمائیں جی بتاؤ کہ ہم نے لکھی ہے آج ایک تحریر بے مثال، واہ ہم نے لکھی ہے آج ایک تحریر بے مثال،
ہے لفظ در لفظ درد کی تفسیر بے مثال کیا بات ہے، ہے کیا کہنے ہیں لفظ بھائی صاحب، بہت عمدہ مسئلہ ہے، کیا کہیں۔ درد کی واہ واہ واہ، ہے لفظ لفظ درد کی تفسیر بے مثال۔ شعر دیکھیں، ہوتے ہی سامنا میرے دل میں اتر گئی، ہوتے ہی سامنا میرے دل میں اتر گئی، نکلی تھی ان کی چشم سے تنویر بے مثال، نکلی تھی ان کی چشم سے تنویر بے مثال۔ شعر دیکھیں، اے شوق ان کو لا کے دکھا دے خوشی خوشی، اے شوق ان کو لا کے دکھا دے خوشی خوشی، دل نے جو قصر دل کیا تعمیر بے مثال، دل نے جو قصر دل کیا تعمیر بے مثال۔ اور شعر دیکھیں، میرے خلاف سارا جہاں کچھ نہ کر سکا، میرے خلاف سارا جہاں کچھ نہ کر سکا، ایک ایسی میرے پاس تھی تدبیر بے بات تدبیر بے مثال۔ بہت اچھے حضور، میں نے کبھی نصیب کا شکوہ نہیں کیا، پہلے کبھی میں نے کبھی نصیب کا شکوہ نہیں کیا، ایسا نہیں کہ میری ہے تقدیر بے مثال، بہت اچھا، بہت تقدیر بے مثال۔ شعر دیکھیں کہ مانا کہ وہ حسین ہے پر اس قدر نہیں، مانا کہ وہ حسین ہے پر اس قدر نہیں، دنیا میں ہو رہی ہے جو تشہیر بے مثال۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے، کیا بات ہے، واہ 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 واہ، بہت عمدہ سے، بہت عمدہ سے، واہ واہ واہ، دوبارہ پڑھیں گے، تشہیر بے مثال، مانا کہ وہ حسین ہے پر اس قدر نہیں، دنیا میں ہو رہی ہے جو تشہیر بے مثال۔
गजल का आखिरी शेर मुलादा फरमाएं। जी शायद जिन से हूँ मुल्तमिस मैं, अगर बात मान ले, जिनसे हूँ मुल्तमिस मैं, अगर बात मान ले, कर दूं हंसी खाना खा लिया चलो, कर आपको बोल रहा है अभी खाना खा के क्या बना देंगे। तकसीर बेमिसाल कर दूं हसील ठीक है, तो तुम लेके आओगी बड़ा वाला कप में, हाँ? कर अभी तकसीर बेमिसाल। मक्ता मुलादा फरमाए कि आमिर से उसने पहले तो तस्वीर की तलब, आमिर से उसने पहले तो तस्वीर की तलब, फिर दाद दी गई है कि है तस्वीर बेमिसाल। आमिर साहब क्या शुक्रिया भाई, जज़ाकल्लाह दोस्तों। वाह वाह, क्या कहना। बहुत खूब जी। मैं शायरे को आगे बढ़ाती हूँ। जो अगली शायरा हमारे साथ मौजूद है, मैं उनका तारुफ करवाती चलूँ। मोहतरमा डॉक्टर सना शेख साहबा मुंबई इंडिया से हमारे साथ तशरीफ रखती हैं। आप सभी के लिहाज से डॉक्टर हैं, आपने LLB साथ कर रखा है, आप शायरा हैं और कई अवार्ड हासिल कर चुकी हैं। मैं आपसे गुजारिश करती हूँ कि अपने कलाम से नवाजें। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी एक छोटी सी गजल है तो पेश कर रही हूँ। यूं हर किसी को मेरा बना दिया लोगों ने, यूं हर किसी को मेरा बना दिया लोगों ने, सब जैसा मुझको बना दिया लोगों ने। मुझको भी अपनी तरह बना दिया लोगों ने, मैं कुछ न थी फिर बुरा बना दिया लोगों ने। हर लफ्ज को शोर क्यों बना दिया लोगों ने, इस शोर को फिर सजा बना दिया लोगों ने। सजा बना दिया लोग। खालिस मोहब्बत वफा बेलौस काफी न थी, नफरत से जीना अदा बना दिया लोगों ने। थोड़ी मोहब्बत मिले मेरी ये खुद गर्जी थी, इस बात को बचपना बना दिया लोगों ने। क्या कहें। शुक्रिया। इस दर्द दिल का इलाज क्या किया जाए अब, जब दर्द को ही दवा बना दिया लोगों ने। नादानी की हद के धोखेबाजी कर जाओ तुम, नादानी की हद के धोखेबाजी कर जाओ तुम, इस प्यार को तो मजा बना दिया लोगों ने। वाह वाह जी शुक्रिया। बस और ये आखिरी इस छोटी सी गजल का शेर है कि बस सब्र अंजाम है वफा शिया। क्या बात है। आवाज नहीं आ रही, रुक गया है उनका, वो वीडियो जो है वो पॉज हो गया, वीडियो पॉज हो गया है जी। ऑफलाइन हो गई ये जी। ये नेट उड़ गया था। जी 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 आखिरी ये है कि बस सब्र अंजाम है वफा शियारी का अब, बस सब्र अंजाम है वफा शियारी का अब, इस सब्र को क्यों सना बना दिया लोगों ने। वाह वाह बहुत क्या तखल्लुस इस्तेमाल किया। ये खूब तखल्लुस इस्तेमाल किया आपने। शायरी को आगे आपने क्या इरादा खा पी लिया शायद। जी ये मुकर्रर फरमा दें आखिरी। जी आखिरी वाला जी ये मक्ता ये मतलब मक्ता नहीं मक्ता।
बस सब्र आखिरी शेर अंजाम जो- है आखिरी वाला ना जी, बस जी, सब्र जी, मत अंजाम करो। है वफा शियारी का, बस सब्र अंजाम है वफा शियारी का, इस सब्र को क्यों सना बना दिया लोगों सना ने। बहुत खूब, माशाल्लाह बहुत शुक्रिया। जी। जी। जी, मैं मुशायरे को आगे बढ़ाती हूँ और जो अगले शायर हमारे साथ मौजूद हैं हम इनका तारुफ करवाती चलूँ। मोहतरम शायर नसीरपुरी साहब लंदन से हमारे साथ तशरीफ रखते हैं। आपका बाई वतन पाकिस्तान है, आपके 2 मजमूए कलाम अंजाम पर आ चुके हैं। आप खूबसूरत लबो लहजे के शायर हैं, आपसे दरख्वास्त है कि अपने कलाम से नवाजें। आवाज जी, नहीं आ रही शायद- आपकी जी, शाइक साहब आवाज नहीं आ रही जी। आवाज नहीं आ रही। आवाज नहीं आ रही। हाँ, चलो छोड़ दो। आप आवाज नहीं आ रही डॉक्टर साहब। हाँ वो उठ के चले गए हैं, देखते हैं, चेक करने गए। अच्छा, तो अगले शायर को बुला लें उसी देर में, जी जी फिर उनको बाद में पढ़ा लें जो भी आपकी लिस्ट में टाइम लगाया हो। जी, मैं अगले शायरा को दावत कलाम देती हूँ, मैं उनका तारुफ करवाती चलूँ। मोहतरमा सायरा हमीद कृष्णा साहबा लाहौर पाकिस्तान से हमारे साथ तशरीफ रखती हैं। आपकी 3 खुतब मंजर-ए-आम पर आ चुकी हैं। आप 33 बरस बीत चुके हैं शायरी करते हुए, असनाद भी हासिल कर चुकी हैं। आपसे गुजारिश है कि अपने कलाम से नवाजें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। वालेकुम साहिब सदर की इजाजत से मैं आज एक हम्द बयान करना चाहती हूँ। साहिब सदर की इजाजत, माशाल्लाह माशाल्लाह। पता हो। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। शाम तेरी को ना पहचान सके हम, शाम तेरी को ना पहचान सके हम, तमन्ना है यारब के मुस्लिम बने, तमन्ना है यारब के तेरे वाज़े हुक्म जो हमको सुनाए, तेरे वाज़े हुक्म जो हमको सुनाए, बहुत गौर से हुक्म तेरे सुने हम, बहुत गौर से हुक्म तेरे सुने हम, तेरे हुक्म सुन के न सर से उड़ाए, तेरे हुक्म सुन के न सर से उड़े, जहाँ तक हो मुमकिन इन पे चले हम, जहाँ तक हो मुमकिन इन पे चले हम, न कुरान से बाहर का सोचे कभी, न कुरान से बाहर का सोचे कभी, गर है तुझसे मोहब्बत तुझी से डरे हम, गर है तुझसे मोहब्बत तुझी से डरे हम, तो बुरा तूने बेहद कहा है, हसद को बुरा तूने बेहद कहा है, तो फिर क्यों नारे हसद में जले हम, फिर क्यों नारे में जले हम, सुभान अल्लाह। बहुत यतीमों के मालों के ना पास जाएं, यतीमों के मालों के ना पास जाएं, अगर हो जरूरत तो थोड़ा ही लें हम, अगर हो जरूरत तो थोड़ा ही लें हम, रिश्तों को तोड़े न फितने फैलाए, रिश्तों को तोड़े न फितने फैलाए, जो गुनाहे कबीरा है इनसे बचे हम, जो गुनाहे कबीरा है इनसे बचे हम, जो मुकद्दर का तारा हो गर्दिश हम, जो मुकद्दर का तारा इसमें अपनी दमे वापसी आस तुझसे रखे हम, दमे वापसी आस तुझसे रखे हम, गले से लगा ले मोहब्बत से सबको, गले से लगा ले मोहब्बत से सबको, जफा का सिला भी वफा ही से दे हम, जफा का सिला वफा ही से दे हम, बुराई के बदले न कांटे बिखेरे, बुराई के बदले न बिखेरे, करेंगे मोहब्बत तो फूल में,
मोहब्बत तो फूट मोहब्बत का सबको मोहब्बत का हम सबको खूब कर दे, बुरों को भी साथ मिलाकर के, बुरों को भी साथ चले हम, शान तेरी को ना पहचान सके हम, तमन्ना है यार के मुस्लिम बने हम। बहुत शुक्रिया, बहुत नवाजी। माशाल्लाह, बहुत खूब। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, बहुत खूब। जी शाइक साहब अब आ गए हैं। जी शायद शाइक साहब फिर आपकी आवाज नहीं आ रही। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। कड़ाकेदार आवाज आई है। कड़ाकेदार आवाज। शुक्र है। हाँ जी कड़ाके वाली गजल। जी मुझे हुक्म हुआ है पढ़ने का। जी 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 जी, आपकी दावत लगी। आपका कड़ाकेदार आवाज है, कड़ाकेदार गजल हो। जी मैं पहले सबसे पहले तो इजाजत चाहता हूँ सदर साहिबा से। सदर साहिबा से इजाजत दरकार है जी। वो उनका माइक बिस्मिल्लाह बंद है। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह जी इजाजत हो गई। तो सबसे पहले एक कथा है कि बादलों के कोह पर हैं शामियाने लग गए। उनके कोह पर हैं शामियाने लग गए। तायरा परवाज के किस्से सुनाने लग गए। परवाज के किस्से सुनाने लग गए। और जब से मेरी दोस्ती सूरज से पक्की हो गई। जब से मेरी दोस्ती सूरज से पक्की हो गई, चांद तारे भी मेरे घर आने जाने लग गए। वाह वाह वाह, बहुत खूब जी शुक्रिया बहुत बहुत माशाअल्लाह। अब छोटी सी गजल है कि दरीचा खुले तो हवा से मिलूं, दरीचा खुले तो हवा से खुले तो हवा से मिलूं, मुअत्तर मुअत्तर फिजा से मिलूं। वाह वाह, मुअत्तर मुअत्तर फिजा से मिलूं। मैं बंदा हूँ लेकिन ये अरमान है, मैं बंदा हूँ लेकिन ये अरमान है, किसी दिन तो अपने खुदा से मिलूं। वाह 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 वाह, किसी दिन तो अपने खुदा से मिलूं। वाह वाह। नमाइश की दुनिया में ख्वाहिश है ये, नमाइश की दुनिया में ख्वाहिश है ये, किसी बंदाए बेरिया से मिलूं। ये बंदाए बेरिया से। बहुत उम्दा काफिया सर, बहुत उम्दा काफिया है। क्या वाह वाह जी बहुत बहुत शुक्रिया। और ये शेर आप सबकी नजर और तवज्जो का तालब। जी जी कि कभी तो कोई आईना दे मुझे, वाह वाह, कभी तो कोई आईना दे मुझे, कभी तो किसी आशना से मिलूं। कभी तो किसी आशना से मिलूं। आईना नहीं देना आपको। और फरेबों के जंगल से निकलूं कभी, फरेबों के जंगल से निकलूं कभी, कभी तो किसी बावफा से मिलूं। कभी तो किसी बावफा से मिलूं। किसी दिन तो शाइक को भेजूं खबर, किसी दिन तो शाइक को भेजूं खबर,
کسی دن تو بادے صبا سے ملوں، واہ واہ واہ، کسی دن تو بادے صبا سے ملوں، واہ واہ، دریچہ کھلے تو ہوا سے ملوں، معطر معطر فضا سے ملوں۔ واہ واہ واہ، ہاں جی، کچھ اور عرض کرنے کی ہے اجازت؟ بہت اچھے بہت اچھے بہت جی اگر صدر صاحب غزل دے جی ایک غزل قطع آپ نے سنا لی ہے، سب نے ایک ایک ہی سنائی ہے۔ جی شکریہ، جزاک اللہ۔ جی عرض کیا کہ حسن یوسف کی مجھے وہ رازدانی دے گیا، یوسف کی حسن یوسف کی مجھے وہ رازدانی دے گیا، خشک تھی میری زباں زمزم کا پانی دے گیا۔ واہ واہ واہ، خشک تھی میری زبان، وہ فقط آنکھوں سے ہی کرتا تھا باتیں پیار کی، وہ فقط آنکھوں سے ہی کرتا تھا باتیں پیار کی، آج وہ اپنی زبان سے ایک کہانی دے گیا، کیا بات ہے کیا بات ہے۔ بہت خوب، اور چل گیا جادو رواں، چل گیا جادو کوئی تو جم گیا دریا رواں، ہاں ہاں، چل گیا جادو کوئی تو جم گیا دریا رواں، آب کو ایک پھونک سے ہی وہ روانی دے گیا۔ واہ واہ، واہ واہ، اور یہ شعر کے کوہ سے اترا تھا وہ لے کر صحیفہ عشق کا، اچھا، کوہ سے اترا تھا لے کر وہ صحیفہ عشق کا، کوہ سے اترا تھا وہ لے کر صحیفہ عشق کا، پھر زمین والوں کو حرف آسمانی دے گیا، حرف آسمانی کا جواب، حرف آسمانی کا جواب نہیں سر، بابا بابا، جی شکریہ۔ واہ واہ واہ، اور آنا جانا اس کا میرے باغ میں رہتا ہی تھا، واہ جی واہ، آنا جانا اس کا میرے باغ میں رہتا ہی تھا، پیڑ پھل لاتے گئے جن کو وہ پانی دے گیا، واہ واہ واہ، کیا کہنے ہیں۔ اور خواب میں بھی پھل توڑتے رہے۔ خواب میں بھی اب کبھی آیا نہیں وہ دید کو، ہاں ہاں، خواب میں بھی اب کبھی آیا نہیں وہ دید کو، درد اپنے ہجر کا وہ جاودانی دے گیا۔ اور یہ مقطع پیش خدمت ہے کہ میرا ماتھا چوم کر ہی کر گیا ایسا فتوں، میرا ماتھا چوم کر ہی کر گیا ایسا فتوں، اس بڑھاپے میں مجھے شائق جوانی دے گیا۔ ارے واہ واہ، شکریہ، کیا بات ہے کیا بات ہے۔ میرا ماتھا چوم کر ہی کر گیا ایسا فسوں، میرا ماتھا چوم کر ہی کر گیا ایسا فسوں، اس بڑھاپے میں مجھے شائق جوانی دے گیا، حسن یوسف کی مجھے وہ رازدانی دے گیا، خشک تھی میری زباں زمزم کا پانی دے گیا۔ بہت بہت شکریہ، جزاکم اللہ بہت خیر۔ اچھے بہت اچھے بہت اچھے۔ بہت خوب، میں مشاعرے کو آگے بڑھاتی ہوں اور جو اگلی شاعر ہمارے ساتھ موجود ہیں میں ان کا تعارف کرواتی چلوں۔ محترمہ زمینہ صدیقی صاحبہ دلی انڈیا سے ہمارے ساتھ تشریف رکھتی ہیں۔ آپ ریٹائرڈ انگلش ٹیچر ہیں، اردو ہندی کے معروف شاعرہ ہیں، ایک کتاب برسوں پہلے چھپ چکی ہے، مزید 5 کتب زیر ترتیب ہیں۔ آپ سے گزارش ہے کہ اپنے کلام سے نوازیں۔ شکریہ مائرہ، بہت بہت شکریہ۔ پہلے چند اشعار حالات حاضرہ پر، اور اس کے بعد ایک غزل تحت ترنم سے نہیں پڑھ پاؤں گی کیونکہ میرے گلے میں آج تکلیف ہے۔ ٹھیک ہے، صدر صاحبہ سے اجازت چاہوں گی۔ جی جی ارشاد۔ شکریہ، بہت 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 شکریہ۔ چارہ اگر تیرا ہے بیکار پریشان ہونا، چارہ اگر تیرا ہے بیکار پریشان ہونا،
غیر ممکن ہے علاج غم دورہ ہونا، غیر ممکن ہے علاج غم دورہ ہونا، کوئی مشکل نہیں ہندو یا مسلمان ہونا، کوئی مشکل نہیں ہندو یا مسلمان ہونا، ہاں بڑی بات ہے اس دور میں انسان ہونا، ہاں بڑی بات ہے اس دور میں انسان ہونا۔ اور اب غزل کے چند اشعار۔ جی عطا ہو۔ ایثار کا جذبہ ہے تو ہم مرتے رہیں گے، ایثار کا جذبہ ہے تو ہم مرتے رہیں گے، ایک عرض تمنا ہے سو ہم کرتے رہیں گے، ایک عرض تمنا ہے تو ہم کرتے رہیں گے، جینے نہیں دیں گے یہ ہمیں چین سے ہرگز، جینے نہیں دیں گے یہ ہمیں چین سے ہرگز، ہم ظلم تشدد سے اگر ڈرتے رہیں گے، ہم ظلم و تشدد سے اگر ڈرتے رہیں گے، ایک بار ہی جینے کی سزا کیوں نہیں دیتے، ایک بار ہی جینے کی سزا کیوں نہیں دیتے، مرنا ہی مقدر ہے تو ہم مرتے رہیں گے، مرنا ہی مقدر ہے تو ہم مرتے رہیں گے۔ شکریہ، بہت بہت شکریہ۔ پیتی ہوں شب ہجر میں خون کے آنسو، پیتی ہوں شب ہجر جو میں خون کے آنسو، یہ اشک نگاہوں میں میری پلتے رہیں گے، نگاہوں میں میری پلتے رہیں گے۔ بہت شکریہ۔ تہذیب کا دامن تو نہیں چھوٹے گا ہرگز، تہذیب کا دامن تو نہیں چھوٹے گا ہرگز، آداب محبت ہم ادا کرتے رہیں گے، آداب محبت ہم ادا کرتے رہیں گے۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ جو امن پسند ہیں وہ لڑائی نہیں کرتے، جو امن پسند ہیں وہ لڑائی نہیں کرتے، لڑنے کا جنہیں شوق ہے وہ لڑتے رہیں گے، لڑنے کا جنہیں شوق ہے وہ لڑتے رہیں گے۔ مختار سے اب شوق سے کر دیجیے ذہینہ کو فراموش، اب شوق سے کر دیجیے ذہینہ کو فراموش، دہلیز پہ یاروں کے دیے جلتے رہیں، جیتی رہیے دینا جی، جیتی رہیے۔ ماشاءاللہ، بہت بہت شکریہ، بہت خوب، ماشاء اللہ، بہت ابھی جاتا ہوں اس کے بعد نیکسٹ مائرہ رانی۔ جی جی، میں مشاعرے کو آگے بڑھاتی ہوں، اور جو اگلے شاعر ہمارے ساتھ، جی کون ہے آپ؟ میں دعوت دے رہی ہوں ابھی اگلے شاعر کو۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ آپ بتائیے کہ آپ ناظمہ ہیں؟ جی اچھا، مجھے لگا نیکسٹ۔ میں مشاعرے کو آگے بڑھاتی ہوں، اور اگلے شاعر جو ہمارے ساتھ موجود ہیں میں ان کا تعارف کرواتی چلوں۔ محترم امزاد بشر بارک پوری صاحب کولکتہ انڈیا سے ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں۔ آپ کی 4 نثر کی اور شاعری کی کتب منظر پر آ چکی ہیں۔ آپ اردو انگلش میں لکھتے ہیں، آپ سے گزارش ہے کہ اپنے کلام سے نوازیں۔ جی بہت شکریہ، بہت شاندار نظامت جس کا میں تہ دل سے قائل ہوں۔ بہت شکریہ۔ صدر مشاعرہ کی اجازت سے غزل کا مطلب سماعت فرمائیں۔ ارشاد ارشاد۔ اس دل کے حق میں آپ نے، اس دل کے حق میں آپ نے اچھا
नहीं किया। क्या बात, क्या बात, वाह वाह। इस दिल के हक में आपने अच्छा नहीं किया। आपने अच्छा नहीं किया। इस दिल के हक में आपने अच्छा नहीं किया। पर्दे में रह के आपने पर्दा नहीं किया। परदेश में रह के आपने पर्दा नहीं किया। आपने पर्दा नहीं किया। शेर मुलाजा फरमाए, दुआएं चाहता हूँ जी कि पर्दे में रह के आपने पर्दा नहीं किया। शेर देखिए कि नजरों से छू लिया मेराज हो गई। क्या कहने। नजरों से छू लिया मेराज हो गई। तुमको करीब लाके भी रुसवा नहीं किया। भाई क्या बात, तो करीब लाके भी रुसवा नहीं किया। बहुत तुमको करीब लाके भी रुसवा नहीं किया। ये शेर देखिए कि अदना सी बात जब कही, अदना सी बात जब कही, छोटी जमीन में। वाह वाह, अदना सी बात जब कही छोटी जमीन में। वाह, छोटी जमीन का जवाब नहीं। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अदना सी बात जब कही, छोटी जमीन में, लफ्जों के साथ हमने भी धोखा नहीं किया। लफ्जों के साथ हमने भी धोखा नहीं किया। लफ्जों के साथ हमने भी धोखा नहीं किया। धोखा नहीं किया। कलाम शेर पढ़ रहा हूँ और आप तमाम लोगों की दुआएं चाहता हूँ। आपके हसीन समाज का इस्तेमाल कर के पर्दे में रह के आपने पर्दा नहीं किया। शेर देखेंगे हुजूर कि बूढ़ा गरीब बाप था, बूढ़ा गरीब बाप था,
बेटी जवान थी, बूढ़ा गरीब बाप था, बेटी जवान थी, उसे किसी जवान ने रिश्ता नहीं हाँ हाँ बहुत अच्छे उसे किसी जवान ने रिश्ता नहीं किया। ये शेर देखिए कि भूखे रहे तो वो भी चमकते लिबास में, भूखे रहे तो वो भी चमकते लिबास में, गैरों में अपने आप को रुसवा नहीं किया। वाह वाह वाह, बहुत खूब। बहुत बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया। कलाम का आखिरी शेर, उसके बाद मक्ता आपकी ज़हमत तमाम। शेर मुलाजा फरमाए कि नो के कलम से हम तो गिरह खोलते रहे। नोट अच्छा के कलम पे हम तो गिरा खोलते रहे। वाह, बहुत अच्छे, अच्छा नो मिश्रण। के कलम से हम तो गिरह खोलते रहे, नो के कलम से हम तो गिरह खोलते रहे, फिक्रो नजर का हमने तो सौदा नहीं वाह जी वाह। किया, फिक्रो नजर का हमने तो सौदा नहीं किया। अब मक्ता मुलाजा फरमा ले दुआओं के साथ जी। कि हमने तो अपने आप में देखा है आपको, वाह हमने तो अपने आप में देखा है आपको, यूं ही बशर ने खुद को तो शैदा नहीं किया। बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया। माशाल्लाह, बहुत अच्छा कलाम आपने पेश किया। बहुत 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 नवाजिश मैडम, बहुत बहुत नवाजिश मैडम, बहुत नवाजिश। जी, हम शायरी को आगे बढ़ाती हूँ और जो अगले शायर हमारे साथ मौजूद हैं मैं उनका तारुफ करवाती चलूँ। मोहतरम असगर ख्याली साहब झांग पाकिस्तान से हमारे साथ तशरीफ रखते हैं। आपका एक दीवान 500 सफ़ात का छप चुका है। मजीद 2 को तब्दील करती हैं। शायरी करते हुए निस सदी बीत चुकी है। आपसे गुजारिश है कि अपने कलाम से नवाज। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। सदर मोहतरमा की इजाजत के साथ जी जी जी, बिस्मिल्लाह जी, इजाज़त अनायत। छोटी सी गजल एक पेश करता हूँ। इरशाद अली जी इरशाद अली। चाह दुनिया की
اب وبال لگے چاہ دنیا کی اب وبال لگے وبال لگے این شیطانیت کا جال لگے. وبال اور جال اچھا قافیہ ملایا ماشاء اللہ. چاہ دنیا کی اب وبال لگے این شیطانیت کا جال لگے. عمر رفتہ کی مجھ کو نصف صدی. ہاں جی عمر رفتہ مجھ کو نصف صدی. عمر رفتہ کی مثل ایک صدی. آواز خالی بھائی آواز بند ہو گئی. پوز ہو گیا. ارے آواز کا گلا مت گھوٹیے، سننے دیجیے ہمیں. یہ پاکستان ہے، انٹرنیٹ کی پرابلم، بجلی کی وہ تو ہر جگہ عام ہے. وہ تو انگلستان بھی ہو تو بھی پرابلم تو پرابلم ہے. ہمارے اتنا پرابلم ہوتی ہے. وہ آف لائن ہو گئے ہیں. ان کو پھر موقع دے دیں، آپ کو مشاعرے کو بڑھائیں آگے. جی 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 میں مشاعرے کو آگے بڑھاتی ہوں. جو اگلے شاعر ہمارے ساتھ موجود ہیں میں ان کو دعوت کلام دیتی چلوں. منور کھنڈے صاحب برطانیہ سے ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں. اپنی مثال آپ ہیں، علم و دانش سے سجی ہوئی یہ شخصیت ہاں مجھے ٹائم لگے. آپ کے باتوں کے راستے آپ کے دل تک پہنچ جائے گی. آپ شاعری کا نمائندہ نام ہیں. 17 مجموعہ کلام منظر عام پر آ چکے ہیں. 12 کتب اردو کی اور پنجابی میں 1 کتاب انگلش کی ہے، 2 انگلش کی، 2 کتب ہومیوپیتھک کی، 1 نظموں کا مجموعہ اور 1 حمدنات کا مجموعہ ہے. آپ تو مشاعرے کی یونیورسٹی ہو گئے ہیں. آپ کو ایک شعر کے ساتھ دعوت کلام دوں گی. محبت کا اشارہ دیکھنا ہے، محبت کا اشارہ دیکھنا ہے، مجھے قاتل دوبارہ دیکھنا ہے. کیا بات ہے. جی بہت شکریہ ماریہ. میں محترمہ صدر صاحبہ آپ سے اجازت چاہتا ہوں. جی جی شکریہ. ہم تو منتظر ہیں آپ کے کلام کے. شکریہ. ہم متن گوش ہیں جی، ہم تو سارے کسی کو کیا بتائیں، کسی کو کیا بتائیں ہم، عجب دستور ہے صاحب. کسی کو کیا بتائیں ہم، عجب دستور ہے صاحب. ہمارے شہر میں تو ہر کوئی مزدور ہے صاحب. واہ جی واہ. کسی کو کیا بتائیں ہم، عجب دستور ہے صاحب. ہمارے شہر میں تو ہر کوئی مزدور ہے صاحب. شریفوں کی گلی میں کشوں کا ذکر کیا کرنا. شریفوں کی گلی میں میں کشوں کا ذکر کیا کرنا. شریفوں کی گلی میں کشوں کا ذکر کیا کرنا. نہیں پیتا ہے جو وہ بھی نشے میں چور ہے صاحب. نہیں پیتا ہے جو وہ بھی نشے میں چور ہے صاحب. کیا کہتے ہیں. رقیبو اب تو دکھلا دو ہمیں اپنی شجاعت تم.
रकीबो अब तो दिखला दो हमें अपनी शजात दिखला दो कि अपनी हार भी अब तो हमें मंजूर है साहब। अरे वाह कि अपनी हार भी अब तो हमें मंजूर है साहब। क्या बात है। सहारे के बिना, शुक्रिया, सहारे के बिना वो 2 कदम आगे नहीं बढ़ता। आहा, सहारे के बिना वो 2 कदम आगे नहीं बढ़ता। आगे नहीं बढ़ता। सवारी पास है जिसके वही मगरूर है साहब। वाह जी वाह। या सवारी अगर पास मकसूद है है- जिसके वही मगरूर। शुक्रिया का। अगर मकसूद है मंजिल तो फिर हिम्मत जवां रखो। अगर मकसूद है मंजिल तो फिर हिम्मत जवां रखो। फिर हिम्मत जवां रखो। निशान जिसका नहीं मिलता वो सब कुछ दूर है साहब। वाह जी वाह। या बहुत निशान जिसका नहीं मिलता वो सब कुछ दूर है साहब। अगर मकसूद है मंजिल तो फिर हिम्मत जवां रखो। निशान जिसका नहीं मिलता वो सब कुछ दूर है साहब। बेशक दूर है। पूछ लेना, किसी से पूछ लेना वादिये दिल का पता तुम भी। आहा, किसी से पूछ लेना वादिये दिल का पता तुम भी। मुनव्वर शहर तो ये भी बहुत मशहूर है साहब। वाह जी वाह। मुनव्वर शहर तो ये भी बहुत मशहूर। मुनव्वर शहर तो ये भी बहुत मशहूर है साहब। वाह वाह वाह। एक गजल और पढ़ने की इजाजत चाहूंगा मैं मोहतरमा सदर साहब। जी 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 खुली है, खुली अता है राह कीजिए। तो, खुली है राह तो वक्ते सफर भी आएगा। खुली है राह तो वक्ते सफर भी आएगा। दियारे ख्वाब का मंजर नजर भी आएगा। वाह जी वाह। बेशक बेशक किए हुए हूँ चिरागों को इसलिए रोशन, किए हुए हूँ चिरागों को इसलिए रोशन कि रोशनी का मुसाफिर इधर भी आएगा। वाह जी वाह। वाह जी वाह। लगा रहा हूँ इसी आस पर सदा यारो। लगा रहा हूँ इसी आस पर सदा यारो कि सुनने वाला कोई बाम पर भी आएगा। कि सुनने वाला कोई बाम पर भी आएगा। बेशक बहुत अच्छे। शुक्रिया। कदम कदम पे नई बस्तियां तो हैं लेकिन, कदम कदम पे नई बस्तियां तो हैं लेकिन यहाँ से निकले तो कोई खंडर भी आएगा। वाह वाह वाह। कदम कदम पे नई बस्तियां तो हैं लेकिन यहाँ से निकले तो कोई खंडर भी आएगा। हर एक फूल का अपना मिजाज है फिर भी, हर एक फूल का अपना मिजाज है फिर भी चमन की आबो हवा का असर भी आएगा। वाह जी वाह। क्या बात। और मक्ताज करता हूँ, सफर करोगे मुनव्वर अगर समंदर का, सफर करोगे मुनव्वर अगर समंदर का तो रास्ते में यकीनन भंवर भी आएगा। सही बात। शुक्रिया। खुली है राह तो वक्त सफर भी आएगा। यार ख्वाब का मंजर नजर भी आएगा। शुक्रिया। वाह जी वाह। शुक्रिया। मुशायरा ख्याली साहब ने ख्याली साहब का भी टेलीफोन आया था मुझे, कह रहे थे वो पता नहीं कोई आंधी वहाँ चल रही है, तो लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूँ दोबारा कनेक्ट हो जाऊँ। तब तक साले सब से एक गीत सुना। फिर आप कुछ पढ़ दें तो तब तक आप कुछ पढ़ दें। चलो फिर ठीक है। मोहतरमा सदर साहब की इजाजत से गजल के चंद कर देते। जी जी अनायत कीजिए। मेरा भी गला वगैरह खराब है, लेकिन मैं से पूछता हूँ। आप पढ़ेंगे तो गला ठीक हो जाएगा।
डॉक्टर साहब बैठे ही हैं पीछे। मुनव्वर साहब बैठे हैं, फिक्र मत करिए। शुक्रिया जज़ाकल्लाह। मतलब अर्ज है जी इरशाद इरशाद। किताबे इश्क से हर नक्श को मेरे मिटा लेना, किताबे इश्क से हर नक्श को मेरे मिटा लेना, मगर बुझता दिया देखो तो लो उसकी बचा लेना। वाह जी वाह, वाह जी वाह। समंदर टूट कर जब सामने माजी पे दे दस्तक, समंदर टूट कर जब सामने माजी पे दे दस्तक, सिसकती रेत पर तू याद की चादर बिछा लेना। वाह वाह वाह, वाह जी वाह। बहुत खूब। कभी जब जागती रातों में यादों का सहर जागे, क्या बात। कभी जब जागती रातों में यादों का सहर जागे, वाह वाह। तो खामोशी से मेरे घर को सीने से लगा लेना। वाह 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 जी वाह। मुकर्रर जी मुकर्रर। मुकर्रर क्या बात है। जागती रातों में जादू का शहर जागे, तो खामोशी से मेरे घर को सीने से लगा लेना। लाजवाब। सवेरा धूप सूरज चांदनी सब साथ हैं तेरे, धूप सूरज चांदनी सब साथ हैं तेरे, मगर जाना तुम आँखों में न सावन को जगा देना। बहुत खूब। मतलब है उदासी जब तुम्हें बेबस कर दे उस घड़ी साजे, उदासी जब तुम्हें बेबस कर दे उस घड़ी साजे, पुराने बाग से तुम याद की खुशबू चुरा लेना, से हर नक्श को मिटा लेना, मगर बुझता दिया देखो तो लो उसकी बचा लेना। वाह वाह वाह, बहुत खूब, माशाल्लाह माशाल्लाह। वाह वाह, बहुत खूब, बहुत उम्दा। मेरे ख्याल उन्होंने तो मुझे लगता नहीं आना सदर मोहतरम पे। जी मुशायरा अपने आप प्रॉपर पहुंच चुका है, तो मैं आखिर में सदर मोहतरमा से गुजारिश करूंगी कि वो अपने कलाम से नवाजें और अपने सुधार पे कलमात। माशाल्लाह जी, मैं सबसे पहले तो ये कहूँ, मेरी आवाज तो आ रही है ना आप लोगों को? जी माशाल्लाह, दूर तक आ रही है। अच्छा, मैं शुरू में बहुत तवज्जो लगन और शगफ से सुन रही थी सारा, लेकिन आपको दाद नहीं दे पा रही थी कि मैं क्लास में थी। मजबूरी ये थी कि मैं बोल नहीं पा रही थी। अभी आपको मेरे पीछे व्हाइट बोर्ड तो नजर आ रहा है, लेकिन अब क्लास छुट्टी कर चुकी है, तो इसलिए मैं जरा खुद ला के बोल रही हूँ। नसीर शाइक साहब को मैं, ये शाइक नसीर पुरी को मैं हमेशा सर आपको बहुत दिल से सुनती हूँ और मुंतजिर रहती हूँ आपकी कलाम की, लेकिन मैं उस वक्त बहुत खामोशी से आपको सुना,
تو اس کے لیے دادو اصول پائی جی، دادو اصول پائی جی جی اسی طرح سائرہ حمید تشنا صاحبہ کو سنا، ماشاءاللہ بہت اچھا انہوں نے پڑھا، اور تہینہ صاحبہ نے، میں نے ان کو پہلی دفعہ سنا ہے، ماشاءاللہ آپ آیا کریں ہماری محفل میں، آپ تو بہت اچھا پڑھتی ہیں، بہت اچھا لکھتی ہیں، بہت اچھا کہتی ہیں. اور یہ ڈاکٹر ثنا شیخ صاحبہ کو بھی میں نے شکریہ، بہت بہت شکریہ. اور یہ شاہد نصیر پوری کا تو مجھے یہ ہے کہ جب سے میری دوستی سورج کی ہو گئی، بھائی واہ کیا بات ہے، ہمت ہے، جرت ہے آپ کی، آپ نے سورج سے دوستی کر لی ہے کہ جان سارے بھی میرے گھر میں آنے جانے کا زمین پر اتار رہا ہے، نہ صرف دوستی کری، زمین پر اتار رہا ہے. ماشاء اللہ جی، بہت بہت اچھا جی، بہت. اور یہ تہینہ صاحبہ کا تو ماشاء اللہ جی، اس دور میں مسلمان ہونا واقعی بہت بہت بڑی بات ہے جی، آپ نے بہت کام کا مصرع لگایا. جینے نہیں دیں گے یہ ہمیں ہے، تو یہ تو ماشاءاللہ ہے. تو واقعی اگر ظلم و تشدد سے ہم ڈر جائیں تو کوئی نہیں ہمیں جینے دیتا ہے. یہ ہمیں بہادر بنا ہے. ماشاءاللہ آپ بہت اچھا لکھتے ہیں جی. اور منور احمد صاحب کانڈے صاحب تو پھر ظاہر ہے ابھی ہر شعر بہترین، ڈائریکٹ وار کرتے ہیں. اور محمد اصغر خیالی صاحب بیچ میں بیچارے ڈسکنیکٹ ہو گئے، کوئی بات نہیں، پھر ان کا بہت اچھا ترنم ہے، کلام بھی بہت اچھا ہے، لیکن پتہ نہیں کیوں مصروف ہو گئے وہ. ہو جاتا. اچھا میں نے ابھی ہاں جی، موسم یہاں ایسا ہی ہے، باقی ڈسکنیکٹ بھی ہو جاتا ہے. تو میں نے اس عید پہ ایک نظم لکھی ہے، وہ غزل لکھی ہے، تو وہ آپ کی نظر کرتی ہوں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، دونوں نکل گئی. عید قرباں ہے یا عید الفطر ہے؟ عید تو عید ہوتی ہے، اور وہ جو دل کے قریب ہوتی ہے نا، وہ تو عید ہوتی ہے. لوٹ کے آنے والا جو ہے اس کو عید کہتے ہیں، آنے والا دن جو ہے. جی ارشاد ہے. ہاں ہٹاؤ جی، ہمتن گوش ہم سب. صدر صاحبہ جی، پھر عید آ گئی ہے، غم میں نم سجائیں. پھر عید آ گئی ہے، پھر جشن غم منائیں، خود دل کو پرسہ دے لیں اور چشمے نم سجائیں. اس نے ہمیں دیے ہیں زخموں کے جتنے ہیرے، اس نے ہمیں دیے ہیں زخموں کے جتنے ہیرے، کاسائے چشم لے کر ایک سب لٹائیں. نے ہمیں دیے ہیں زخموں کے جتنے ہیرے، کاسائے چشم لے کر ایک سب لٹائیں. مل کے بھی اس سے اب کے دل تو رہا مقدر، مل کے بھی اس سے اب کے دل تو رہا مقدر، گرد علم سے کیسے ہم آئینے بچائیں. پھر عید آ گئی ہے، پھر جشن منائیں. بادل فراق کا اب چھایا ہے اس طرح سے، بادل فراق کا اب چھایا ہے اس طرح سے کہ چاند وصل کا ہم شاید نہ دیکھ پائیں. مقرر کر. بادل فراق کا اب چھایا ہے اس طرح سے کہ چاند وصل کا ہم شاید نہ دیکھ پائیں. خاموشیوں نے میری کیا کیا نہیں ہے دیکھا، خاموشیوں نے میری کیا کیا نہیں ہے دیکھا، ہر لمحہ جاں غسل تھا، ہر لحظہ تھی چتائیں. عید آ گئی ہے، دوبارہ پڑھیے اس شعر کو دوبارہ. جی خاموشیوں نے میری کیا کیا نہیں ہے دیکھا، خاموشیوں نے میری کیا کیا نہیں ہے دیکھا، ہر لمحہ جاں غسل تھا، جی ہر لمحہ جاں غسل تھا، ہر لحظہ تھی چتائیں. عید آ گئی ہے، پھر جشن غم منائیں. بکتا ہے جی، شہ رگ میں گڑ گیا ہے اس کا فریب کانٹا، شہ رگ میں گڑ گیا ہے اس کا فریب کانٹا،
जुर्रे वसाल के भी फजीलत बचा ना पाए। वाह क्या है वाह जी वाह रग में गड़ गया है उसका फरेब कांटा, जुर्रे वसाल के भी फजीलत बचा ना पाए। फिर ईद आ गई है फिर जश्न गम मनाए, खुद दिल को पुस्ता दे लें और जश्न में नम सजाएं। बहुत शुक्रिया जी। बहुत और सुनाएं जी कुछ। या जरूर। नहीं और फिर सही कभी। अब तो मुझे ये था कि पता नहीं मैं क्लास के एंड तक मुशायरे में पूरा भी उतरूं। मुझे बहुत अच्छा लगा सबको सुन के बहुत अच्छा लगा, बहुत ही अच्छा लगा। इंशाल्लाह फिर चले मैं एक गजल आपको जाते जाते कुछ अशार और कर। नक्शे पास से रास्तों को मैं जिला दे जाऊंगी। नक्शे पास से रास्तों को मैं जिला दे जाऊंगी, तुमसे बिछड़ूंगी तो मिलने का पता दे जाऊंगी। तुमसे बिछड़ूंगी तो मिलने का पता दे जाऊंगी। जबरदस्त क्या परवाज़ है ख्याल की। जी मुस्कुरा के बांट लूंगी मैं जहां औरों के गम, मुस्कुरा के बांट लूंगी मैं जहां औरों के गम, जिंदगी पर सोचने का जाविया दे जाऊंगी। जिंदगी पर सोचने का जाविया दे जाऊंगी। जिंदगी पर सोचने का जाविया दे जाऊंगी। मैंने क्या पाया है दुनिया से कभी सोचा नहीं, मैंने क्या पाया है दुनिया से कभी सोचा नहीं। सोचती ये हूँ कि मैं दुनिया को क्या दे जाऊंगी। सोचती ये हूँ कि मैं दुनिया को क्या दे जाऊंगी। दुनिया को क्या दे जाऊंगी। जब हसारे फिक्र टूटेगा किसी झटके के साथ, जब हिसारे फिक्र टूटेगा किसी झटके के साथ, और भी कुछ अपनी सोचों के सिवा दे जाऊंगी। और भी कुछ अपनी सोचों के सिवा दे जाऊंगी। मेरे ही अहबाब मुझसे बदगुमा हो जाएंगे। मेरे ही अहबाब मुझसे बदगुमा हो जाएंगे। उनकी खुदबीनी को जिस दिन आईना दे जाऊंगी। उनकी खुदबीनी को जिस दिन आईना दे जाऊंगी। मेरे ही अहबाब मुझसे बदगुमा हो जाएंगे। मेरे ही अहबाब मुझसे बदगुमा हो जाएंगे। उनकी खुदबीनी को जिस दिन आईना दे जाऊंगी। क्या कहने क्या। मैं अगर मिट भी गई फजीलत वफा की राह में, मैं अगर मिट भी गई फजीलत वफा की राह में, आने वालों को वफा का हौसला दे जाऊं। बहुत खूब बहुत वाह जी वाह, क्या जाविया इनायत किया है आपने। ये सदाकत गजल आप सबके लिए, उम्मीद है कि आप सबको बहुत पसंद आएगी। नहीं माशाल्लाह, आपका कलाम भी अच्छा है, आप बजाते खुद भी अच्छी हैं, आपकी आवाज भी अच्छी है। माशाल्लाह आपने बहुत खूब की। ख्याली साहब आ गए हैं जी, उनको इजाजत दे दें। जी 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 जरूर जी, खसूसी इजाजत आपकी तरफ से शुक्रिया होता है। बिल्कुल जी, खसूसी इजाजत। पिछले मुशायरे में भी मुझे सदर साहब के बाद खसूसी लेनी। आज भी सदर साहब के बाद वही बात बनी। आप खसूसी हो गए हैं। बीच में आपका टाइम जो हो जाता है ऑफ टाइम, उसको आप छोड़ते नहीं, चले जाते हैं। आज तो जी तूफानी आंधी थी, उसने काम खराब कर दिया। अल्लाह का खैर करे। हमें 50 साल पीछे लेके जा रहे हैं। जी जी मैं वहीं से पढ़ता हूँ। जी जी दोबारा से पढ़ें। शुरू से करूं? बिल्कुल एक ही मतलब तो पढ़ा था आपने।
چاہ دنیا کی اب وبال لگے، این شیطانیت نیت کا جال لگے۔ واہ جی واہ، ڈاکٹر صاحب آپ آدھی صدی پہ بہت ہنستے ہیں، لیکن آج اس کے الٹ ہوا ہے، آج رزلٹ الٹا ہے۔ عمر رفتہ کی مجھ کو نصف صدی، عمر رفتہ کی مجھ کو نصف صدی، خواب جیسی یا ایک خیال لگے، خواب جیسی یا ایک خیال لگے، یا ایک خیال لگے۔ جزاک اللہ۔ جیتے رہیے بات کو۔ مجھ کو اصل زوال لگتا ہے، غور کریں غور کریں، واہ جی واہ، واہ جی واہ، مجھ کو اصل زوال لگتا ہے، دنیا داروں کو جو کمال لگے۔ کیا بات ہے، کمال کر دیا صاحب، کیا بات ہے۔ جزاک اللہ جزاک اللہ۔ چار سو گئے مخنث ہے، چار سو گئے مخنث ہے، مرد کوئی کلیل خال لگے، چار سو گئے مخنث ہے، مرد کوئی کلیل خال لگے۔ واہ جی واہ، جیتے رہیے خیالی صاحب۔ جی جی جزاک اللہ جی۔ تو جسے خود حبیب کہتا ہے، کیا مصرع بھائی، کیا مصرع ہے، واہ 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 واہ۔ تو جسے خود حبیب کہتا ہے، روپ اس کا تیرا جمال واہ جی واہ، بہت اچھے۔ تو جسے خود حبیب کہتا ہے، روپ اس کا تیرا جمال لگے، مثل جس کا نہیں کہیں کوئی، مثل جس کا نہیں کہیں کوئی، کیسے دل کو کوئی مثال لگے۔ واہ جی واہ، واہ جی واہ، واہ جی واہ، کیسے دل کو کوئی مثال لگے۔ اور مقطع جناب جی عطا ہو۔ حق کا سائل
نہیں خیالی تو جی جی حق کا سائل نہیں خیالی تو تیر دل پر تیرا سوال لگے. واہ جی واہ، واہ جی واہ، کیا بات ہے، واہ واہ. جزاک اللہ جی. کیا بات ہے. تیر دل پر تیرا سوال لگے، واہ جی واہ. چاہ دنیا کی اب وال لگے، این شیطانیت کا جال لگے. جزاک اللہ جناب، جزاک اللہ. محترمہ صدر صاحبہ کا بہت بہت شکریہ. یہ میرے ساتھ پتہ نہیں عجیب ہو رہا ہے. موسمی سازش ہے. جی جی کچھ موسمی سازش. ہاں جی، موسمی سازش ہے. جی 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 جی. یہ خوش رہنے کا بھی کچھ تھوڑا سا سما ہونا چاہیے نا. یہ وہ سامان ہے جس سے ہم خوش ہو جاتے ہیں. جی جی بالکل بالکل ہے. بہت اچھا کلام جی آپ کا، ماشاءاللہ. بڑی نوازش ہے آپ کی جی، آپ کی بڑی عنایت ہے یہ. کیونکہ ویسے جچتا تو نہیں ہے نا کہ صدر صاحب یہ صدر محترمہ کے بعد کچھ پڑھے، ٹھیک ہے نا، نہیں نہیں، لیکن حالات نے ایسا بنا دیا. آپ میرے محترم بھی ہیں ماشاءاللہ. جی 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 یہ کوئی ایسی بات، کوئی ایسی بات. جزاک اللہ. ہم یہاں ایک فیملی کی طرح بیٹھے ہیں، بس تھوڑا سا فیملی کی طرح بیٹھے ہیں یہاں، دل کا حال سننے کے لیے. آپ بالوجہ صدر الصدور ہیں محترم. جی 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 جزاک اللہ. بہت شکریہ جی، جزاک اللہ. بہت بہت عنایت، بہت بہت. یہ آپ کا حسن ہے. کیا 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 الفاظ دوں میں آپ کو، میرے پاس الفاظ نہیں ہے. یہ ڈاکٹر اسحاق ساجد صاحب کی محبت ہے کہ وہ ہم سب کو ایک ڈوری میں صدر صاحبہ نے ہمیں بلا ہی دیا، مشاعرے میں ہم بھی شریک تھے. بالکل. کہیں آندھی آ رہی تھی ہیں اور کہیں ہوا تیز آ رہی تھی اور لوگ ادھر ادھر ہو رہے تھے، تو میں کوشش کر رہی تھی سب کو پکڑنے کی. اب کون چھوٹ گیا میرے ہاتھ سے. دراصل یہ زندگی ہے. آپ کی گرفت بڑی پکڑی ہے، تگڑی ہے. آپ کی گرفت آپ نے ایسے پکڑا کہ جکڑے ہوئے ہیں سب. جو پچھڑ جائیں گے ان کا پتہ دے جائیں گے. پہلے خود ہی کہہ چکی ہیں پتہ دے جاؤں گے. ہاں، بچھڑ کے بھی پتہ دے جائیں گے ہم. ہاں جی جی، ہم اپنا جی ہم تو تم سے بچھڑوں گی تو ملنے کا پتہ دے جاؤں گی، تو ہم تو پتہ دے کے جائیں گے، ہم تو ویسے جانے والے ہیں. جی بالکل، بے شک بے شک بے شک. بہت بہت نوازش، بہت بہت نوازش. بڑھیا نا ہے. ڈاکٹر ثنا سے بنے ہوئے ٹائم نکالیں تو بہت شکریہ. جی مشاعرہ اختتام کر چکا ہے. کے ساتھ بڑی استقامت کے ساتھ اور بہت ہی لگن اور حوصلے کے ساتھ نظامت ہو رہی ہے ماشاءاللہ. ماشاءاللہ. جناب ڈاکٹر صاحب اسحاق ساجد صاحب کو بھی اللہ تعالیٰ سلامت بہت اچھی، بہت سلامت رکھے. بچی ہے یہ ماشاءاللہ، بہت پیاری بچی ہے اور بڑا اچھا کام کر رہی ہے. ہمیشہ سے ہی مشاعرے کو بڑی ترتیب اور تنظیم اور سلیقے سے چلاتی ہے. خوش رہو بچے. جزاک اللہ. آپ کے لیے بہت دعائیں. اس کی نظموں